लेकिन इस बीच हमारे साथ जुड़ रहे हैं खास मेहमान वीडी वाधवा जुड़ रहे हैं हमारे साथ, सिटी केबल के सीईओ। वाधवा जी, स्वागत है कार्यक्रम में आपका। सबसे पहले आपसे यही समझना चाहेंगे कि नतीजों के हाईलाइट्स क्या हैं आपके तिमाही नतीजों के? सबसे बड़ा नतीजों का हाईलाइट है कि इस बार हमारा जो लास्ट ईयर हमारा प्रॉफिट मार्जिन था विच वॉज नेग्लिजिबल, इस साल अभी बीटा मार्जिन हमारा करीब 353% का ग्रोथ होकर करीब 89 करोड़ पे हमारा बीटा मार्जिन है। और बिकॉज ऑफ द डिजिटाइजेशन टोटल ओवरऑल रेवेन्यू ग्रोथ है, करीब 33% की रेवेन्यू ग्रोथ है, करीब 490 करोड़ रुपए के रेवेन्यू पे हमारा अभी करीब क्लोज टू अबाउट 89 करोड़ रुपीज एबिटा मार्जिन है, जो लास्ट ईयर करीब 19 करोड़ था। और दूसरा जो है इस साल का अगर आप देखेंगे जो जिस हिसाब से हमारा एक्सपेंशन चल रहा है और डिजिटाइजेशन चल रहा है उसके हिसाब से बाय द टाइम वी रीच जो फोर्थ क्वार्टर तक अगर हम पहुंचेंगे तो हमारा इस साल के क्वार्टर 4 में वी आर लाइक टू डू टर्न अराउंड एंड मेक प्रॉफिटेबल बिजनेस। बिल्कुल। वाधव साहब, आपके एक्सपीरियंस को देख कैसा लगता है ये कंपनी काफी तेजी से आगे बढ़ सकती है? और मैं क्योंकि डिजिटाइजेशन को भी इसके साथ जोड़ना चाहता हूं, आप डिजिटाइजेशन एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर रहा है, इसका कितनी हेल्प मिल रही है और आगे कंपनी इसको कैसे पूरी तरह से फ्रूटफुल एक वेंचर बनाना चाहेगी? इस केबल इंडस्ट्री में एक्चुअल होता क्या था, कस्टमर हमेशा पेमेंट करते थे कहीं ना कहीं पे, बिकॉज ये B2B मॉडल पे बिजनेस चलता रहा है, जैसे कि अनलाइक DTH। तो जिस दिन हम B2C मॉडल पे आ जाएंगे कहीं पे, क्योंकि कस्टमर पेमेंट पहले भी देता था और आज भी दे रहा है, और अब डिजिटाइजेशन होने से जो भी अनोमलीज या मेल प्रैक्टिसेस थी इस इंडस्ट्री की, कि जहां पे आपका सब्सक्राइबर बेस का एक्चुअल में आइडिया किसी को था नहीं, एंड मोस्ट ऑफ द MSOs जो है वो आपका मिडिल मैन पे डिपेंडेंट थे कि कितना सब्सक्राइबर बेस है। अब डिजिटाइजेशन से मेन चीज तो यही है कि आपको सब्सक्राइबर बेस का एग्जैक्ट आइडिया है कि कितने लोग आपका प्रोग्राम देख रहे हैं, कितने घरों में आपका प्रोग्राम चल रहा है। और दूसरी बात, सब्सक्रिप्शन जो है आपका पर सेट टॉप बॉक्स से कनेक्टेड हो चुका है। तीसरा मेजर जो चेंज आया इसमें कि आप जो कंटेंट, क्योंकि हम बाय करते हैं, हम कॉस्ट इनकर करते हैं, सेट टॉप बॉक्सेस में हम कहीं पे सब्सिडाइज करते हैं, तो जब हम वो आगे पास ऑन करते हैं तो हमारा कंट्रोल है कहीं ना कहीं पे ग्राउंड लेवल पे आज का डेट में किसका सब्सक्रिप्शन आ रहा है, नहीं आ रहा है, हमारा क्वालिटी ऑफ कंटेंट क्या जा रहा है, सर्विसेज क्या जा रही हैं, कहीं ना कहीं पे बिकॉज ऑफ द डिजिटाइजेशन वो कंट्रोल लोकल लेवल ऑपरेटर से हटके कहीं ना कहीं पे अब MSOs के हाथ में आ रहा है। तो इसका मेरा ये मानना है कि इससे पूरा जितने भी स्टेक होल्डर हैं, चाहे वो गवर्नमेंट है, उनके टैक्स का रेवेन्यू इंप्रूव होगा, ब्रॉडकास्टर्स को भी कहीं पे फिक्स फी की डील होती थी उनके लिए भी पर सब्सक्राइबर बेस कलेक्शन आएगा, तो कहीं ना कहीं ट्रांसपेरेंसीज आएगी, प्रॉफिट शेयरिंग एक प्रॉपर वे में होगी, और मेरे ख्याल ओवरऑल इंडस्ट्री में जो भी मेल प्रैक्टिसेस थी उसमें काफी कुछ हद तक मेरे हिसाब से अगले 4 क्वार्टर 5 क्वार्टर में कम से कम ये स्टेबलाइज जब हो जाएगा तो ये बहुत ज्यादा ट्रांसपेरेंसी आएगी एंड एवरीबडी इज गोइंग टू गेन आउट ऑफ दिस। वाधवा जी, जो बड़े महानगर है वहां पे तो डिजिटाइजेशन ठीक तरह से आगे बढ़ता हुआ नजर आया है, लेकिन इसके बाद जो Tier 2 Tier 3 सिटीज हैं उनके बारे में आपका अनुभव क्या है या आकलन क्या है? Tier 2 3 में अभी जैसे अब 2 फेसेस अभी तक कंप्लीट हुए हैं कहीं पे, अभी Tier 3 में भी डिजिटाइजेशन काफी ज्यादा आगे बढ़ेगा, लेकिन Tier 4 में जहां तक मुझे लगता है वो थोड़ा चैलेंज रहेगा, क्योंकि अभी 10 लाख से ऊपर की पॉपुलेशन पे डिजिटाइजेशन कंपलसरी हुआ है, और फेज 3 में बिटवीन 1 to 10 लाख होगा, तो आई डोंट थिंक कि 1 लाख से 10 लाख की पॉपुलेशन बेस पे कहीं पे डिजिटाइजेशन या एक्सपेंशन में प्रॉब्लम आएगी। उसके बाद इकोनॉमी ऑफ स्केल का इशू आता है, क्योंकि अनलाइक DTH टेक्नोलॉजी विच इज ए सैटेलाइट बेस्ड टेक्नोलॉजी, जैसे आपको केबल ले करनी है या आपको अंडरग्राउंड आपको फाइबर पे करना है, तो आपको कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस देखना पड़ेगा, क्योंकि छोटे छोटे विलेजेस या छोटी टाउन्स जहां बिलो 1 लाख पॉपुलेशन है, अगर आप अपना केबल वहां नेटवर्क एस्टेब्लिश करते हैं तो इंफ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट काफी ज्यादा आती है उस चीज पे, और आपको ओवरऑल सब्सक्राइबर बेस के हिसाब से उसको एनालाइज करके देखना पड़ेगा कि वेदर इट मेक इकोनॉमिक सेंस और नो। बट मेरा ये मानना है कि फेज 3 तक तो आपका डिजिटाइजेशन काफी रैपिडली एक्सपेंड करेगा, और आई सी नो रीजन कि आपका केबल का बिजनेस एक्सपेंड नहीं होगा। फेज 4 में थोड़ा सा चैलेंज जरूर आएगा, वहां पे आपको कॉस्ट देखना पड़ेगा कि आपको प्रोवाइडिंग सिग्नल्स थ्रू DTH टेक्नोलॉजी चीपर वर्सेज द प्रोवाइडिंग सिग्नल थ्रू केबल ऑपरेशन। लेकिन एक और मानना है कि जैसे आपका DTH टेक्नोलॉजी के साथ आप ब्रॉडबैंड या वैल्यू एडेड सर्विसेज नहीं दे सकते कस्टमर को, जबकि केबल के माध्यम से एक बार आपका केबलिंग हुई पड़ी है तो आप इसमें केबल में आप वॉइस सर्विसेज, वीडियो ऑन डिमांड एंड ब्रॉडबैंड, ये सारी सर्विसेज अगर आप चालू करते हैं तो उससे आपका ओवरऑल पेनिट्रेशन लेवल, और बिकॉज केबल सिर्फ टीवी देखने का या चैनल देखने का माध्यम नहीं रह जाएगा, ये बाकी सारी वैल्यू एडेड सर्विसेज भी प्रोवाइड करेगा, तो वहां पे आपको केबल इंडस्ट्री इज गोइंग टू गेन रियली।
بالکل جس طرح کے ریزلٹ اب سٹی کے آئے ہیں اور جیسے مینجمنٹ بیان دے رہی ہے اس کے حساب سے بازار کے اندر یہ ہاتھوں ہاتھ لیا جا رہا ہے اور اس سمے سٹی کیبل کا جو کاؤنٹر ہے دن کے اچتم ستروں پر ہے, اچھی بڑھت ہے, آلموسٹ 1% اوپر بھی آ چکا ہے. واطف صاحب اب جب اس طرح کی بہتر پرفارمنس رہتی ہے ایک چیلنج بھی آ جاتا ہے سامنے, وہ یہ ہے کہ اب مارجنز کو مینٹین رکھ کے ایکسپینشن کیسے کیا جائے گا, آپ اس پہ کچھ رائے رکھنا چاہیں گے؟ بالکل صحیح کہا آپ نے. ایکچولی اگر آپ دیکھیں جو ابھی جس سال کا ہم نے ریزلٹ دیا ہے ہماری ٹاپ لائن 33% گروتھ ہوئی ہے. ہمارا ایک پریکٹس یہی رہی ہے کہ آپ کا گروتھ جو ہے وہ ایک پروفیٹیبل گروتھ ہونی چاہیے. اگر آپ اس چیز کو پروفیٹیبلٹی کو اگنور کر کے اگر ہم کرتے تو شاید ہمارا ٹاپ لائن گروتھ 100% بھی ہو سکتا تھا جی. لیکن اس سے اس میں آپ کو کافی زیادہ کیش انفیوز کرنا پڑتا اور ساتھ میں مارکیٹ پریکٹس جب تک اسٹیبلائز نہیں ہوتی آپ کا کلیکشن ایک بڑا ایشو بن سکتا تھا. تو ہمارا فوکس یہی رہے کہ آپ مارکیٹ میں آپ دیکھیے کیونکہ جہاں جہاں مارکیٹ میں آپ کا دا کلیکشن ایک آپ کا اسٹیبلائز ہو چکا ہے, جہاں پہ میچورز مارکیٹ ہیں اس ایریا میں ڈیجیٹائزیشن کر کے ایکسپینڈ کیجیے, کیونکہ ابھی اٹس اے گرے ایریا. اتنا زیادہ ہیوج پوٹینشیل ہے اس کنٹری میں ابھی ایکسپینڈ کرنے کے لیے بیکاز آف ڈیجیٹائزیشن کہ آپ کو ضروری نہیں ہے کہ کنٹری کے ہر سٹی میں یا ہر کونے میں جا کے آپ کیجیے. ابھی آج کی ڈیٹ میں ابھی اس فیز پہ ہم پک اینڈ چوز کر سکتے ہیں کہ کس مارکیٹ میں ہم پینیٹریٹ کریں جہاں ہمیں گروتھ بھی ملے اور پروفیٹیبلٹی بھی امپروو ہو. اور جب تک باقی جو مارکیٹ ہیں جو ابھی انڈر پینیٹریٹڈ ہیں جہاں کنزیومر بیس اسمال ہے, جیسا کہ میں نے ابھی کہا کہ Q4 میں آپ کا فیز 4 کی ٹاؤنز جو ہیں وہاں پہ کنزیومر بیس کم ہے ابھی. تو ابھی آپ جس میں کنزیومر بیس کم ہے اس کو آپ تھوڑا ویٹ کر سکتے ہیں یا آپ ایسا کر سکتے ہیں کہ آپ 3-4 ایسی چھوٹی سٹیز کو ملا کے اس کے ساتھ میں آپ اس کا ایک سگنل کو وہاں لے جا سکتے ہیں تاکہ آپ کی آپریٹنگ کاسٹ وہاں پہ کم آئے. تو کافی بیک گراؤنڈ میں کام کر کے اس کو پلان کر کے کرنا پڑتا ہے. اگر میں آپ کو جسٹ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جیسے ہم لاسٹ ایئر کا نیگلیجیبل ایبیٹا سے ابھی 18% ایبیٹا پہ آئے ہیں, تو مارچ 14 کے لیے ہمارا ٹارگٹ ہے ایبیٹا کو قریب 24% پہ لے جانے کا منیمم. اور تو آپ کن دیکھ سکتے ہیں کہ اگر ایبیٹا مارجن پہ اگر آپ دیکھتے ہیں تو کافی ہیلدی گروتھ ہے اس میں. جی, تو ایک اگر موٹا موٹا آؤٹ لک آپ دینا چاہیں اگلے فائنینشیل ایئر کے لیے وہ کیا ہوگا؟ ہمارے ابھی سبسکرائبر بیس قریب 3 ملین سبسکرائبر بیس ہے, قریب 3 ملین پلس ہے ابھی. اس کو ہم ایک تو ڈبل کرنا چاہیں گے اگلے 12 مہینے میں بائی نیکسٹ فزیکل ایئر اینڈنگ. ایک تو اس کو ڈبل کرنے کا پلان ہے اور ساتھ میں جب آپ کی ٹاپ لائن آپ 100% گروتھ کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, کہیں نہ کہیں پہ باٹم لائن پہ ہم اس کو 18% سے بڑھا کے 24% کر رہے ہیں, تو قریب باٹم لائن کا بھی ہم ایز اے پرسنٹیج پروفٹ مارجن بھی آر پلاننگ ٹو انکریز بائی اباؤٹ 33%. جی وزیر صاحب شکریہ آج زی بزنس کو سمجھ دینے کے لیے, بتانے کے لیے کہ اس سمے ریزلٹس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اور آگے چل کے کمپنی کی پرفارمنس کیسے رہ سکتی ہے اور آپ کیسے ایکسپینڈ کرنے والے. شکریہ زی بزنس کو سمجھ دینے کے لیے. تو کاؤنٹر میں اس سمے دن کا اچتم ستر بھی دیکھنے کو مل رہا ہے اور کمپنی کا یہ بھی ماننا ہے کہ جو ٹائر 3 سٹیز ہے اس میں بھی ایکسپینشن کو لے کے کوئی دقتیں نہیں ہے. ڈیجیٹائزیشن کی پروسیس کافی ہیلپ فل ہے اور کمپنی مارجنز بھی مینٹین رکھے گی اپنے ایکسپینشن کے ساتھ, جس سے آگے شیئر دھارکوں کو بھی سیدھا فائدہ پہنچتا ہوا دکھے گا. چلیے وقت ایک چھوٹے سے بریک کا ہے, بریک کے بعد چرچا جاری رکھیں گے اور جانیں گے آج کے اسٹاکس کون سے ہیں.